बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। आज के प्रोग्राम में हम दो अहम तरीन मौज़ूआत पर ज़ाहिर है बात करने वाले हैं। आप सबके इल्म में है कि आज 5 फरवरी है, यौम यकजहती कश्मीर का दिन। ये दिन पूरी दुनिया में ज़ाहिर है जहाँ जहाँ कश्मीरी बसते हैं वहाँ मनाया जाता है, लेकिन पाकिस्तान इस दिन को खुसूसी अहमियत भी देता है। पिछले 74 बरस का अगर हम अहाता करने बैठें तो कश्मीरियों पर जो जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं हिंदुस्तान की जानिब से, इंडिया की जानिब से जो बर्बरियत की जा रही है, उसकी कहीं पर भी पूरी दुनिया में आपको नज़ीर नहीं मिलती। लेकिन सलाम पेश करते हैं हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों पर जो इस जुल्म और बर्बरियत के सामने डट कर खड़े हैं और मुकाबला कर रहे हैं उस मोदी सरकार का जो हिंदुत्व की पॉलिसी को लेकर बर्बरियत का मुजाहरा रोज़ाना की बुनियाद पर करती है। कितने जवानों के लाशें रोज़ाना उठाए जाते हैं, कितनी माओं और बहनों की हृदयें जो हैं वहाँ पर बुरी तरह से उनके साथ सलूक किया जाता है, कितने बुजुर्गों को लाठीचार्ज किया जाता है। ये सब कुछ इमा पर हो रहा है मोदी सरकार ने इन मजालिम के ही तहत हमने देखा कि आर्टिकल 370 और 35A का जो खात्मा किया, उसके बाद भी पूरी दुनिया की आंखें बंद रहीं। अक़वाम मुत्तहिदा को भी कुछ सुनाई नहीं दे रहा, दुनिया को भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा। हाँ, लोग कहते ज़रूर हैं कि इंडिया अपनी पॉलिसीज़ जो है उसको बेहतर करे, लेकिन ये तो सेक्युलर होने के दावेदार हैं। इनका सेक्युलरिज्म ये है कि ये मकबूजा कश्मीर के अंदर रोज़ाना बच्चों को मारते हैं, अगवा करते हैं, एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स होती हैं, बुरहान वानी जैसे नौजवानों को बर्बरियत के साथ मार दिया जाता है। सो आज इस यौम यकजहती कश्मीर पर भारत का वो चेहरा आपके सामने पेश करेंगे जिसमें ज़ाहिर है पूरी तरह से हम अहाता करने की कोशिश करेंगे कि दरहकीकत इस वक्त मकबूजा वादी के अंदर सूरत हाल क्या है। जब मैं और आप यहाँ बात कर रहे हैं तो मकबूजा वादी के अंदर जो सहाफ़ी हैं उनके लिए वहाँ कवरेज करना महाल हो गया है, यानी वो सच बात दिखा भी नहीं सकते। उनको भी न सिर्फ ये कि ज़िद्दोकोप किया जाता है, घरों से उठा लिया जाता है, मुख्तलिफ तरीके से मुख्तलिफ हथकंडों के ज़रिए मोदी सरकार जो है वो अपना जुल्म जारी रखे हुए है। कोशिश करेंगे कि ज़रा बात करें ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब से कि इस सारे मामले पर जो ज़ाहिर है कश्मीरियों की एक आवाज़ है और वो ये है कि वो अपना हक़ खुद इरादियत मांग रहे हैं। दुनिया इस पर आखिर क्यों खामोश है? पाकिस्तान बार बार डोजेस पेश कर चुका है, बलूचिस्तान में ताज़ा कार्रवाइयाँ भारत ने की हैं और ये सारी इसके एविडेंस हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन दुनिया की खामोशी शायद एक सवालिया निशान ज़रूर है। इस अहम मौजू पर बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में ज़रा दूरियां नज़दीकियों में बदली हैं और ये दूरियां नज़दीकियों में बदली हैं मुस्लिम लीग नवाज़ की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। ज़रा वो फुटेजेस चलाइएगा। आज के मेरा ख्याल है बड़े इंपॉर्टेंट लम्हात थे जब आसिफ अली जरदारी साहब अपनी तबीयत ख़राबी के बावजूद पहुँचे मॉडल टाउन लाहौर और मियाँ शहबाज शरीफ साहब से की है उन्होंने मुलाकात। इस मुलाकात में मरियम नवाज साहबा भी मौजूद थी, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी मौजूद थे, हमजा साहब भी मौजूद थे। अंदर की बहुत सारी खबरें आई हैं कि क्यों हुई है मुलाकात, कैसे ये दूरियां नज़दीकियों में तब्दील हुई हैं, इस सब पर भी बात करेंगे। और साथ साथ जो आज शेख रशीद साहब ने ये बात कही है कि ये सारे जो जितने भी लोग हैं ये सारे इकट्ठे हो जाएं, उन्होंने तो ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि गंदे अंडे और ये आ जाएं एक साथ तो हम इनको एक ठोकर से फारिग कर देंगे, क्योंकि इज्तिमा होने जा रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 27 फरवरी को। खबरें यही थी, अब इसमें सदाकत किस हद तक है इस पर ज़रूर बात कर लेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सपोर्ट चाहती है, पीडीएम के प्लेटफॉर्म से सपोर्ट मिलने जा रही है या सिर्फ मुस्लिम लीग नवाज़ के प्लेटफॉर्म से ये सपोर्ट मैसर आ सकेगी। इस अहम मौजू पर बात करेंगे। लेकिन अगेन जैसे मैंने कहा कि कश्मीर की तारीख उसकी कुर्बानियों से भरी पड़ी है। सबसे पहले ज़रा कश्मीरी भाई बहनों के इस पूरे ब्रिगेडियर साहब मेरे साथ लाइन पर आ गए हैं तो मुझे कहा जा रहा है पहले उनसे बात कर लें। ब्रिगेडियर साहब अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर मैं ज़ाहिर आज हमें पता है कि 5 फरवरी है, यौम यकजहती कश्मीर है, लेकिन सर मेरा हमेशा एक इंसान होता है इस दिन पर कि हम बहैसियत पाकिस्तानी आवाज़ उठा रहे हैं, दुनिया को बता रहे हैं, दिखा रहे हैं भारत का मकरू चेहरा, उसके बावजूद ये दुनिया खामोश तमाशाई आखिर क्यों है? ब्रिगेडियर साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? हाँ ब्रिगेडियर साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? एक मिनट होल्ड करना। हाँ, एक मिनट होल्ड करना। ओके ब्रिगेडियर साहब अपना मेरा ख्याल है माइक फिक्स कर रहे हैं, लेकिन ब्रिगेडियर साहब हमारा सवाल आपसे बिल्कुल क्लियर है यही इसी मामले पर कि यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से जब हम दुनिया भर में एहतजाजी मुजाहरे देखते हैं, रैलीज देखते हैं, खुद मकबूजा वादी के अंदर जो इस वक्त सूरत हाल है, पूरी मकबूजा वादी जो है वो कर्फ्यू का मंजर पेश कर रही है, लोगों को आने जाने नकलो हमल तक के लिए मुश्किलात का सामना है।
تو اس سارے منظرنامے کو دنیا دیکھ تو رہی ہے لیکن دنیا خاموش کیوں ہے؟ آپ سوال کو دوبارہ کہیں ذرا. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں بریگیڈیئر صاحب کہ اس وقت جو کشمیر کا مسئلہ ہے اس کا حل کس کے پاس ہے؟ میرے خیال میں دنیا کے پاس ہے. اقوام متحدہ اور دوسری جو ایجنسیز ہیں ان کے اپنے قراردادوں کے اوپر ان کو عمل کروانا ہے اور میرے خیال میں ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیسے کرانا ہے. انڈیا جو ہے وہ دنیا کے ممالک کو تجارت کے سلسلے میں بلیک میل کر رہا ہے چونکہ انڈیا بہت بڑی منڈی ہے اور میرے خیال میں بڑے بڑے طاقتور لوگ بھی یہی سوچتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات کٹ جائیں گے اور اس کا اتنا نقصان ہوگا. مثال کے طور پہ اگر پاکستان صرف 4 بلین کا تیل منگواتا ہے تو انڈیا جو ہے وہ 40 بلین کا تیل سال کا منگواتا ہے اور اس طریقے سے سعودی عرب کے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ 40 بلین چلے جائیں گے تو وہ کشمیر کے معاملے میں وہ بات نہیں کرتا. اسی طرح امریکن کانگریس کے اندر بھی یہ بات ہو چکی ہے کہ انڈیا کے اندر ایسے ماحول پیدا کیا جا رہا ہے جہاں مسلمانوں کا قتل عام ہو سکتا ہے, جینوسائیڈ جس کو وہ کہتے ہیں ہو سکتا ہے. اور یہ جو دنیا کے طاقتور اور مضبوط قسم کے اوپینین میکر ہے انہوں نے یہ آئیڈیا پیش کیا ہے اور کانگریس کو بتایا کہ وہ کوئی ایکشن کرے لیکن ابھی تک کوئی ایکشن ہوا نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ دنیا کو بلیک میل کر رہے ہیں. دنیا کے جو تجارتی معاملات ہے اس کے اندر وہ بلیک میلنگ کر رہے ہیں اور تمام دنیا جو ہے وہ اس کے اوپر خاموش ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ خود جو ان کی اپنی پالیسی ہے اس کی بھی نیگیشن ہے. وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان انڈیا میں نہ ہو. جو ان کی پالیسی ہے CAA اور ہندوتوا ان کا کنسپٹ یہ ہے. تو ٹھیک ہے کشمیر جو ہے وہ مسلمان میجارٹی ہے اس کو آپ علیحدہ کریں اور پاکستان کے ساتھ شامل ہونے دیں. وہاں پر کسی بھی مسلمان کو وہ پکڑ کے وہ کہتے ہیں یہ پاکستانی ہے اور اس کو کہتے ہیں آپ پاکستان چلے جاؤ. ان کو ہم بتانا چاہیے کہ جو ہندوستان کے اندر مسلمان 20 کروڑ رہ رہے ہیں اس کا حساب تو بعد میں کریں گے. پہلے تو آپ کشمیر کے مسئلے کے اوپر آپ کا یہ کنسپٹ ہے تو وہ مسلمان خطہ ہے, مسلمان علاقہ ہے, مسلمان وہ ہے لوگ اور پاکستان کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں. اقوام متحدہ کی قراردادیں بھی ہے کہ ان سے ان کی رائے پوچھی جائے اور اس کے مطابق جو ہے ان کو پاکستان کے ساتھ ملنے دے. تو میرے خیال میں نہ وہ اپنے کانسیپٹ کے ساتھ آنیسٹ ہے نہ وہ اپنی سوچ میں آنیسٹ ہے اور فی الحال دنیا کو تجارت کے معاملے میں جو بڑی منڈی ہے وہاں پہ منور کر رہا ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. محمود شاہ صاحب میں ایک سوال ظاہر آج آرمی چیف کی جانب سے بھی یہ بیان سامنے آیا, SPR نے کوٹ کیا کہ مسئلہ کشمیر کے لیے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کروانے کا وقت آن پہنچا ہے. یعنی یہی وہ رائٹ ٹائم ہے, ڈیسائسو ٹائم ہے جس پر بات کرنی ہوگی اور پورا زور لگانا ہوگا. فرمائیے گا یہ کیسے ممکن ہے, کیا پلاننگ ہو سکتی ہے اس کے لیے, پاکستان کس طرح سے اس کو پوری طرح سے پٹ اپ کر سکتا ہے؟ میرے خیال میں ہماری طرف سے غفلت ہوتی رہی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے حکومت, اور میں مطلب یہ ایک سیاسی بیان کے طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں, ایکچولی ہمارے جو وزیر اعظم صاحب تھے انہوں نے کہا تھا کہ کشمیر کے اوپر کوئی بات نہ کی جائے اور میرے خیال میں وزیر خارجہ بھی نہیں تھا. تو ابھی ہم نے اس کے اوپر بات کرنی شروع کی اور ایفیکٹولی بات کرنی شروع کی. ہمارے وزیر اعظم نے جس فورم پہ بھی جاتے ہیں ادھر اس کی بات کرتے ہیں تو دنیا میں ریئلائزیشن زیادہ ہوئی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ہم تقریباً سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کروا رہے تھے کہ اگر آپ کشمیر کے اوپر جو ہے فارن منسٹرز کی کانفرنس نہیں کرتے تو ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے.
تو میرے خیال میں دنیا میں مسلمان ممالک میں ترکی ہماری طرف تھا، انڈونیشیا ہماری طرف تھا، لیکن پھر ہم نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان ممالک میں اتفاق نہ ہو اور اس کی وجہ سے کوئی غلط فہمی پیدا ہو. تو میرے خیال میں اس کے اوپر مسلمان ممالک میں خاص کر سعودی عرب میں یہ ریئلائز ہوا ہے کہ پاکستان تو اس کے اوپر بہت زیادہ خفا ہے اور اس سے ہمارے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں. تو میرے خیال میں ابھی جو ہے جو مسلمانوں کے بارے میں ان کی پالیسی ہے یا پورے مائنارٹیز کے خلاف ان کی پالیسی ہے، اس کے اوپر ایک دفعہ ترکی کے جو صدر ہے انہوں نے بات کی ہے، بڑی سختی سے بات کی ہے کہ تمام ہندوؤں کو میں یہاں سے ڈسپیچ کر دوں گا. اسی طریقے سے سعودی عرب کے یہ جو شہزادہ ہے انہوں نے بھی بڑی سختی سے بات کی ہے اور میرے خیال میں ان کو روکا گیا. وہ تقریباً اپنی غصے میں وہ کچھ اور کہنے لگے تھے اور ان کو روکا گیا کہ آپ اس طرح بات فی الحال نہ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ریئلائزیشن بہت پیدا ہوئی ہے، پہلے مسلمان ملکوں میں ہوئی ہیں اور پھر اس کے بعد پوری دنیا میں، جیسے ابھی یونائٹڈ اسٹیٹ کے کانگریس میں وہ جو اس طرح انہوں نے آواز اٹھائی ہے اور میرے خیال میں اس کے اوپر کنٹینیوسلی بات چل رہی ہے. تو اس سے ایک امید پیدا ہو چلی ہے کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے ابھی حل ہوگا انشاءاللہ. اور میرے خیال میں یہی جب ہم کشمیری بہن بھائیوں کی تاریخ دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھارت کی وہ بربریت بھی تاریخی ہے جو کہیں پر ہم نے نہیں دیکھی. ایک تو ظاہر پیلسٹائن کی میں بات نہیں کرتی، وہاں پر بھی ایک جارحیت کا رویہ ہے، لیکن کشمیر کے اندر پیلٹ گنز کیا، اسٹریٹ فائر کیا، لاشیں کیا، کس طرح کس بربریت کے ساتھ وہاں پر نوجوانوں کا قتل کیا جا رہا ہے، خاک و خون بہایا جا رہا ہے. لیکن قومی سلامتی کے جو مشیر ہے موحد یوسف صاحب، انہوں نے کہا کہ بھارت کے لیے ایک اچھا آپشن یہ ہے کہ وہ یہ ظلم بند کر دے اور ہم سے مذاکرات کے ٹیبل پر آ جائے. سوال میرا یہ ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ بھارت اپنا ظلم بند کر دے؟ میرے خیال میں یہ جو بھارت کی حکومت ہے اس نے دنیا کی ول کو بہت کمزور سمجھا ہے. پہلے تو انہوں نے شاید پاکستان کو بہت کمزور سمجھا تھا اور جو انہوں نے پچھلے فیبروری میں ایئر وائلیشن کی اور ہماری طرف آئے اور ہم نے اس کا جواب دیا تو پھر آگے ان کے گھٹنوں میں تر کانپنے لگے. اور ابھی ان کا ہی بیان ہے کہ پاکستان بہت مضبوط ہے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جو حالات اس علاقے میں بن رہے ہیں، یعنی یہ لداخ میں ایک طرف چائنا ہے دوسری طرف ہم ہے، میرے خیال میں ہم فوجی لحاظ سے ہندوستان سے اوپر ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم اگر یہ کنکلوژن ڈرا کریں کہ ہم یہ بائی فورس بھی کرا سکتے ہیں تو میرے خیال میں اس میں کوئی جان ہوگی. جو لوگ جانتے ہیں ملٹری اسٹرینتھ اور ان کی کمپیریزن اور کس طریقے سے ایک جنگ ہو سکتی ہے پاک انڈیا کے درمیان، اس وقت جو ہے وہ انڈیا کمزور ہے. اور میں سمجھتا آپ نے کمزوری کا تذکرہ کیا تو میں بتاؤں کہ انڈیا کا پریس خود لکھ رہا ہے، انڈیا کا میڈیا خود لکھ رہا ہے کہ ہمارے فوجیوں کو کھانا نہیں ملتا، 2 وقت کی روٹی نہیں ملتی ہے اور یہ بارڈر پہ بٹھا دیتے ہیں ہمارے فوجیوں کو اور ان سے کہتے ہیں لڑو. یہ تو خود ہندوستان کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے اس مودی سرکار کے بارے میں. یہ رویہ ہے ان کا اپنی فوج کے ساتھ اور یہ ہم سے لڑنے کی باتیں کرتے ہیں. لیکن بسائڈ دیٹ سر یہ بتائیے گا کہ ہندوستان کی فوج کی کیپیسٹی تو اپنی جگہ، ان کی جو کام ہے وہ اپنی جگہ، لیکن یہ مودی سرکار جو ہے، یہ جب سے مودی صاحب آئے ہیں ہندوستان کے اندر کتنی زیادہ سختی پیدا کی ہے انہوں نے اس سارے معاملے پر، کشمیر پر اپنی ہٹ دھرمی برقرار رکھنے پر اور اس کے ساتھ ساتھ اس ظلم کو بڑھانے پر جس سے کہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. دراصل وہ ایک متعصب ہندو ہے اور میرے خیال میں کافی سارے ہندو ہندوستان کے اندر ان کے ساتھ اتفاق نہیں کرتے. دراصل ان کا یہ جو کنسپٹ ہے یہ تو اویلیبل تھا آزادی کے وقت اور اس وقت سورکار تھے، انہوں نے اس وقت کتابیں لکھی تھی اور یہ جو ہے اس کو فالو کرتے کرتے یہاں تک پہنچے ہیں. ان کے ساتھ یہ جو ان کا پروگرام ہے ڈیفینیٹلی اس سے ہندوستان ٹوٹے گا. ٹوٹ رہا ہے شاہ صاحب، ٹوٹ رہا ہے. علیحدگی پسند کی 17 تحریکیں ہندوستان میں طوالت کے ساتھ چلتی جا رہی ہیں.
जी हाँ, इंशाअल्लाह, क्योंकि काफी सारे हिंदू उनके साथ वो नहीं करते। दूसरा, इन्होंने हिंदू मजहब में जाति करके जैसे सिखों को भी वो हिंदू समझते हैं, जी हालांकि सिख जो है वो हिंदू अपने आप को नहीं समझते। जी सर। वो तो एक अल्लाह वाहिद अल्लाह के ऊपर यकीन रखते हैं। बाबा गुरु नानक उनका के अपना पैरोकार है मजहब वो, है। बिल्कुल दुरुस्त है। जी हाँ, तो वो भी अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, और मेरे ख्याल में इस तरह और भी बड़ी जगहों पर जदोजहद चल रही है। मेरे ख्याल में जो ये इस रास्ते पे चलेंगे, ये डेफिनेटली हिंदुस्तान टूटेगा, और फिर इस रीजन में सबसे मजबूत मुल्क जो है वो पाकिस्तान ही रहेगा। बहुत तो बहुत शुक्रिया मैं ब्रिगेडियर समझता हूँ, रिटायर्ड महमूद शाह साहब। वक्त मेरे पास यहाँ थोड़ा सा कम था, लेकिन हकीकत यह है कि हिंदुस्तान टूटने के करीब है। अलहदगी पसंद तहरीकें वहां पर चल रही हैं, सिख बिरादरी जो वहां पर है वो भी मोदी सरकार से जान छुड़ाना चाहती है, और बहुत जल्द हमारे कश्मीरी बहन भाइयों की जान भी इस भारत की हिंदुत्व पॉलिसी से छूट जाएगी, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के हवाले से आज पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने खुले अल्फाज में कहा है कि यह वक्त आन पहुंचा है कि उन करारदादों पर पूरी तरह से अमल दरामद करवाया जाए और कश्मीर के लोगों को उनका हक खुद इरादियत दिलवाया जाए। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आकर जरा पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स पर बात करते हैं। वेलकम बैक। मैंने आज अपने इब्तिदाइया में कहा कि दूरियां नजदीकियों में तब्दील होती हुई दिखाई दी जब मॉडल टाउन लाहौर पहुंचे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, और वहां पर मौजूद थे सैयद हसन मुर्तजा, पार्लिमानी लीडर पंजाब असेंबली। हसन साहब मेरे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जी मेहरबानी जी, वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब, आज आप ज़ाहिर है बिल्कुल वहां मौजूद थे जब ये सारी मीटिंग्स हो रही थी। अंदर की बात बताएं ना, क्या आप लोगों ने 27 फरवरी के लिए मुस्लिम लीग नून से फेवर मांगा है या नहीं मांगा? देखें जी, मियां शहबाज शरीफ साहब ने हमें खाने पे पीपल्स पार्टी को, चेयरमैन पीपल्स पार्टी को और को चेयरमैन को बुलाया, तो हम वहाँ पहुंचे और वहाँ पे काफी गुफ्तगू हुई इस बारे में। जैसे आपने कहा है कि दूरियां कम होनी चाहिए, क्योंकि हम 1 पॉइंट एजेंडा जो है हमारा, वो इस वक्त जरूरत है कि इस मुल्क के लोगों की बेरोजगारी के मसाइल हैं, महंगाई के इश्यूज हैं, यहाँ पे लाकानूनियत के इश्यूज हैं, तो उनको उनसे छुटकारा पाने के लिए इमरान खान से छुटकारा पाना होगा। ठीक है। और उस पर जो अपोजिशन की दूरियां हैं वो यकीनन कम होनी चाहिए। अच्छा, उस पे इस बात पे इत्तेफाक हुआ कि हमें बातचीत भी करनी चाहिए, हमें इशू टू इशू हमें इकट्ठे होकर ये करना चाहिए। इस पे कोई है ही नहीं, वो तो बाहर खड़े होकर वो बात की गई। अच्छा हसन सर, मुझे ये बताइएगा कि आसिफ अली जरदारी साहब और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का टेलीफोनिक राब्ता हुआ, मरियम बीबी ने उनसे बात करवाई नवाज शरीफ साहब से? नहीं, कोई ऐसा टेलीफोनिक राब्ता नहीं हुआ। वो अपनी पार्टी के अंदर बात करेंगे, हम अपनी पार्टी के अंदर बात करेंगे, जो चीजें वहाँ पे हैं उन्हें डिस्कस करेंगे और उस पे हम जल्द से जल्द कोई लाएअमल जो होगा वो हसन साहब, एक इम्पोर्टेंट सवाल यह है कि पंजाब में वजीर आला यानी चीफ मिनिस्टर की तब्दीली के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले दिन से बात कर रही है। क्या इस बार इस मीटिंग में आप लोगों ने ये बात की है कि हमें तब्दीली का आगाज पंजाब से करना होगा? देखिए, अभी इस हद तक तो बातचीत हुई नहीं है। अभी तो हमने इस चीज को यकीनी बनाना है कि हम ऑपोजिशन जो है वो मुत्तहिदा होनी चाहिए, ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस भी होनी चाहिए, उसमें भी जो हमारा वर्किंग रिलेशनशिप है वो बेहतर होना चाहिए और बाहर भी होना चाहिए। ये तो बाद में होगी, जब हम कोई इकट्ठे चलेंगे, हम बैठेंगे, तो ये चीजें तो उस वक्त डिसाइड होंगी कि हमें पंजाब से शुरू करना चाहिए या हमें कौमी असेंबली से या सेनेट से करना चाहिए या स्पीकर से या वजीर आजम से नो कॉन्फिडेंस का आगाज करना चाहिए। ये अभी तक तो ये कबल अज़ वक्त होगा। अच्छा हसन साहब, ये फरमाइएगा कि आज शेख रशीद साहब जो कि वजीर दाखिला हैं, वो ये कह रहे थे कि आपकी सियासत ना तिजोरी हाइट्स की तरह गिर जाएगी। दूसरी बात ये आ रही थी सामने कि कुछ लोगों ने शायद आपको मिलवाने की कोशिश की है।
कुछ लोगों ने कहा कि आप जरा बैठ जाएं पीपल्स पार्टी वाले लोगों को, तो कुछ इस तरह की बातें बताइएगा, इसमें क्या सदाकत है? देखिए, इस पे तो काफी लोगों के पेट में मरोड़ उठ रहे होंगे, उनका तो मैं जिम्मेदार नहीं हूं कि उनकी क्या सोच होगी और वो क्या कहेंगे, और जो एक रद्द अमल हुकूमत की तरफ से आना है वो भी लिखी पड़ी बात है, उसमें भी कोई ऐसी बात नहीं है कि वो इस पे जो करेंगे तो वो क्या करेंगे, सारी कौम को पता है। लेकिन आज जरूरत है अपोजिशन के इकट्ठे होने की। कल हमने सारों ने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जाना है, हम क्या जवाब देंगे लोगों को इस महंगाई का? साहब 1 मिनट का तवक्कुफ कीजिएगा, मैं आपको 6 दिसंबर 2021 की आसिफ अली जरदारी साहब का जुमला सुनवाना चाहती हूँ जो बड़ा डिबेट का हिस्सा रहा। 1 मिनट जरा रुकिएगा, जरा चलाइएगा जी। आसिफ अली जरदारी साहब क्या कह रहे थे 6 दिसंबर 2021 को पंजाब में बैठकर, जब ज़िमनी इलेक्शन हुआ और उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। लड़ेंगे, हर मोहल्ले में इनसे लड़ेंगे, इसलिए कि पाकिस्तान के ये खिलाफ हैं, ये मेरी धरती के खिलाफ हैं। जो इस धरती में नहीं मरना चाहता उसको क्या मसला है? अच्छा, ये जो मुखालफत थी हसन साहब के, जो इस धरती पर मरना नहीं चाहता, यकीनन वो नवाज शरीफ साहब के लिए थे, क्या इन सालों में कुछ कमी आएगी इस मीटिंग के बाद? आप देखें जी, हम दो मुख्तलिफ नजरियात की जमातें हैं, हमारी अपनी अपनी सियासत है, हमने अपनी अपनी सियासत करनी है। आज हम जिसके लिए इकट्ठे हो रहे हैं तो वो पाकिस्तान की अवाम है, जिनको परेशानी की हालत में, जिनको बेरोजगारी की और महंगाई की चक्की में पिसता हम देख रहे हैं, वो हमारी इलेक्ट्रोल कॉलेज है। और हम उसको जब तकलीफ होगी तो हमें किसी के साथ भी बैठने में कोई एतराज नहीं कि हम किसके साथ बैठ रहे हैं। हमने कल को अपनी अपनी सियासत करनी है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। हमने अपना मैनिफेस्टो लेके चलना है, उन्होंने अपना मैनिफेस्टो लेके चलना है। और इस मीटिंग में हसन सर मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि सर आप वहाँ मौजूद थे, क्या कोई ऐसी बात हुई कि नवाज शरीफ साहब कब वापस आ रहे हैं, इस पर कोई बात हुई वहां पर? नहीं, इस पर कोई बात नहीं हुई, वो उनका अंदरूनी मामला है, वो अपनी पार्टी में बैठ के करेंगे। हमारे साथ क्यों डिस्कस करेंगे कि मियां साहब ने कब तशरीफ लानी है? लेकिन सर आप लोग चाहते तो है ना कि मियां साहब वापस आए? देखिए, हम नहीं चाहते जी। अगर उनके हेल्थ इश्यूज हैं, इमरान खान साहब ने खुद कहा था अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कि मैंने शौकत खानम के डॉक्टर से ये क्रॉस चेक करवाया है, मेडिकल रिपोर्ट्स चेक करवाई हैं, और वो वाकया ही इतने बीमार हैं कि उन्हें बाहर जाना चाहिए। ये इमरान खान साहब की और मियां साहब की आपस की कोई अंडरस्टैंडिंग है। उस पे हम कौन होते हैं डिस्कस करने वाले कि मियां साहब वापस आ जाए? हमने मियां साहब को वापस ला के, क्या हम जिम्मेदार हैं कि उनको ला के तो यहाँ जेल में डलवा दें? वो खुद से आना चाहे, उनका अपना मुल्क है, वो जरूर आए। लेकिन आखिरी दफा डेडलॉक हसन साहब इसी बात पर आया था ना, जरदारी साहब ने कह दिया था उनको कि ये मुल्क ही नहीं आना चाहते तो ये क्या सियासत करेंगे। बात तो यहीं पर खराब हुई थी ना? नहीं, बात और इश्यूज थे। बात रेजिग्नेशन की थी कि जब हमारे लॉन्ग मार्च का टाइम आया तो उन्होंने नहीं होंगे और भी होंगे शायद, लेकिन जो जिस बात पे पीडीएम से हमें शो कॉज मिला था वो तो खैर एक अलग ही कहानी थी। बिल्कुल ठीक है कि हमारा रेजिग्नेशन जो है वो आखिरी ऑप्शन है, उससे पहले ये करें। और आज जब हम लॉन्ग मार्च की तैयारी के हवाले से मीटिंग कर रहे हैं तो उसमें ये शर्त रख देनी कि पहले रेजिग्नेशन हो और फिर लॉन्ग मार्च करेंगे। आज अगर वो हमारे एजेंडे पे आते हैं कि हम पहले नो कॉन्फिडेंस की तरफ जाएंगे तो इसमें हम क्या कहेंगे? तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो का नैरेटिव है ना, जिसपे आज वो हमारे साथ चलने को तैयार है। ठीक है हसन मुर्तजा साहब, थैंक यू वेरी मच। सैयद हसन मुर्तजा पार्लिमानी लीडर पंजाब आज की इंपॉर्टेंट मीटिंग के अंदर मौजूद थे जब मॉडल टाउन लाहौर के अंदर आसिफ अली जरदारी साहब और मियां शहबाज शरीफ की अहम तरीन मुलाकात हुई। एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं तो ज़ाहिर अपोजिशन की दोनों एक जमातें हैं, JUIF और मुस्लिम लीग नवाज, उनका मौक़िफ़ भी लेते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ब्रेक पे जाने से पहले सैयद हसन मुर्तजा मेरे साथ मौजूद है। इस वक्त मुझे बताया जा रहा है अली परवेज मलिक MNA है मुस्लिम लीग नवाज के, उन्होंने हमें वक्त दिया है। जरा उनसे ही पूछ लेते हैं कि आज की मीटिंग का एजेंडा क्या था। अली परवेज मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए।
جی بہت شکریہ ثنا، آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا۔ علی صاحب، سوال یہ آ رہا ہے سامنے کہ آج یہ وہ لوگ مل کے بیٹھ گئے جو ایک دوسرے کا پیٹ چاک کرنے والے تھے اور کرپشن کے ایک دوسرے پر الزامات تھے، یہ دوریاں نزدیکیوں میں کیسے بدلیں اور ایجنڈا کیا تھا اس کا؟ دیکھیں، آپ یہ جانتی ہیں کہ اگر ہم نے اس نالائق حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے تو اگر ہم مل کے یہ ایفرٹ کریں گے تو میرے خیال سے جلدی رزلٹ اچیو کر سکتے ہیں، اور اسی نیت کے ساتھ آپ نے پی ڈی ایم کو جانتی ہیں بنایا گیا تھا، اور اس میں چند ایسی چیزیں آئیں کہ جو اعتماد کی فضا آپس میں بنی ہوئی تھی اس کو ٹھیس پہنچا۔ تو آج یہ دوبارہ ایک دفعہ پھر اعتماد کو بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ یہ جو دونوں پارٹیوں کے درمیان، اور بلکہ پی ڈی ایم اور یہ جو پی ڈی ایم سے باہر اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، ان کے درمیان جو کنفیوژن پیدا ہو گئی تھی اس کو دور کرنے کی یہ کوشش ہے، اور انشاءاللہ آپ اگلے 1-2 ہفتے کے اندر اس کے اندر سے کوئی پروگریس بھی علی صاحب، اگر ہم رزلٹ آپ کہہ رہے ہیں نا، میں دیکھ لوں گی، ٹھیک ہے، آپ کی بات سے سمجھ آ گیا، لیکن سر یہ میں جاننا چاہتی پیپلز پارٹی مسلم لیگ نواز روایتی حریف ہیں۔ دیکھیں، آصف علی زرداری صاحب نے، ابھی میں حسن مرتضی صاحب کو سنوا رہی تھی 6 دسمبر 2021 کا، انہوں نے واشگاف کہا کہ لاہور کے اندر کانسٹیٹوئنسیز کو سکیڑ کر میاں صاحب نے یہاں پر اپنی سلطنت جمانے کی کوشش کی، اور یہ وہ لوگ ہیں جو ملک کے غدار ہیں، یہاں تک کہا، اور یہ کہا کہ یہ لوگ ملک میں مرنا پسند نہیں کرتے۔ اس سب کے بعد جب آپ لوگ بیٹھتے ہیں تو ظاہر حکومت کہتی ہے یہ آپس میں اتنے بڑے دشمن ہیں کہ ہمارا کیا بگاڑ لیں گے؟ ثنا، دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہم 2 مختلف پارٹیز ہیں، ان کی 2 مختلف قیادت ہیں، 2 مختلف سوچیں موجود ہیں، پر آپ کو جب اس قسم کا ماحول گھٹن کا آپ کے سامنے ہو، جب آپ دیکھتی ہیں کہ کس طرح سے جو سارے کے سارے اتحادی اور جو حکومت کی صفوں میں جو ان کے ساتھ جو ممبران بیٹھے ہیں اس کو کس زور کے ذریعے، کس پریشر کے ذریعے اکٹھا رکھا جا رہا ہے، تو اس فضا کے اندر اس وقت جو بنیادی مقصد ہو جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب مل کے سب سے پہلے ان سے جو اس پہ لوگوں کے اوپر مشکل بن کے یہاں پہ اس وقت نافذ ہوئے ہوئے ہیں ان سے چھٹکارا حاصل کر لیں۔ اس کے بعد یقیناً ہم جب الیکشن کا مارکا لگے گا تو ایک دفعہ پھر ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑے ہوں گے، تو ہمیں اس وقت صرف پرائیورٹائز کرنے کی ضرورت ہے کہ کس چیز کو ہم نے پہلے اچیو کرنا ہے، اور بعد میں ایک فری اینڈ فیئر ماحول کے اندر جو بھی پارٹی آ کے قیادت سنبھالتی ہے ہمارا اس پہ کوئی گلا نہیں ہوتا۔ فیئر انف۔ لیکن علی صاحب، پھر سوال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی ڈیمانڈ کر رہی ہے پنجاب میں پہلے تبدیلی کی، آج کیا یہ بات ہوئی ہے؟ اور اگر ہوئی ہے تو اس پر اب آپ لوگوں کا کیا کنسنسس ہے؟ ان ہاؤس تبدیلی کہاں سے آغاز کریں گے اس کا؟ دیکھیں، یہ پنجاب کے اندر آپ نے نو کانفیڈنس لے کے آنا ہے کہ نہیں آنا، یہ بالکل ایک آپشن پہلے سے ہمارے پاس موجود تھی، اور اس میں پیپلز پارٹی سے زیادہ جو ووٹ بینک جس کے پاس موجود ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز ہے، اور جو آج اسمبلی کے اندر کنفیگریشن موجود ہے اس کے اندر میں اگر آزاد امیدواران بھی اور ایک جو راہ حق پارٹی کے ایم پی اے صاحب ہیں ان کو بھی اپوزیشن صفوں کے اندر شامل کر لوں نا، تو آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کاف لیگ کے ووٹوں کے بغیر وہاں پہ حکومت نہیں گرتی، تو آپ کو توڑ جوڑ کی سیاست کے اندر جانا پڑے گا، آپ کو جو حکومتی صفوں کے اندر ایم پی ایز بیٹھے ہیں ان کو اپنی طرف قائل کرنا پڑے گا، اور یہ صرف اسی طرح ہو سکتا ہے کہ آپ پنجاب کے اندر حکومت گرا لیں۔ تو یہ جو فیصلہ ہونا ہے وہ پی ڈی ایم کی سطح کے اوپر ہونا ہے۔ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ پنجاب سے اس تحریک کا جو پارلیمنٹ کے اندر ہوگی، جو اسمبلیوں کے اندر ہوگی، اگر آغاز ہوگا تو یقیناً آپشن موجود ہے۔ میری اگر آپ ذاتی رائے پوچھیں تو میرے خیال سے ہمیں اس تحریک کا آغاز اس ایوان سے کرنا چاہیے جہاں پہ ہمارے پاس نیومیریکل اسٹرینتھ موجود ہے، جس کا مطلب یہ سینٹ آف پاکستان۔ تو ہمیں وہاں پہ جو یہ آپ جانتی ہیں دلاور خان صاحب والا معاملہ ہے، ایک دفعہ سب سے پہلے اس کو کلیئر کرنا چاہیے، اور اس کے بعد سنجرانی صاحب کے خلاف تحریک کو چلانا چاہیے، اور جب وہاں پہ ہم نیوٹرلائز کر کے جو پی ڈی ایم کے اندر طے ہوا تھا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو چیئرمین کے طور پہ جب انسٹال کر لیتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں باقی ایوانوں کے اندر آنا چاہیے، یہ میری سوچ ہے۔ پر یقیناً جب قائدین بیٹھیں گے، پی ڈی ایم کی باقی لیڈرشپ کے ساتھ مشاورت کریں گے تو اس کا ایک روڈ میپ طے کر لیں گے، بٹ ایک چیز طے شدہ ہے کہ سب کو مل کے اگر یہ جد و جہد کو آگے لے کے چلیں گے تو پھر ہی اسی میں سے کوئی رزلٹ نکلے گا، ادروائز یہ نالائق جو حکومت ہے اسی طرح آگے چلتی رہے گی۔ ٹھیک ہے علی صاحب، لیکن میں شیخ رشید صاحب کا آپ کو شارٹ بھی سنوا دیتی ہوں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ان کی سیاست، یعنی نواز شریف صاحب کی جو سیاست ہے وہ تو گرے گی نسلا ٹاور کی طرح، اور جو پیپلز پارٹی ہے ان کی گرے گی تجوری ہائٹس کی طرح۔ شیخ رشید صاحب کیا کہہ رہے تھے، ذرا پہلے وہ سنوائیے گا۔ نواز شریف کی سیاست کا مستقبل بتائے گا کہ ان کی سیاست نسلہ ٹاور کی طرح گرے گی، اور پیپلز پارٹی کی سیاست جو ہے تجوری ہائٹس کی طرح گرے گی۔ فضل الرحمان صاحب قابل ایک عالم دین ہیں، ہمارے اتحادیوں کے پاس مدد لینے کے لیے چلے گئے۔ آئیں آپ، 2 سال پہلے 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 2 سال پہل
अब दोनों इकट्ठे हो गए हैं, तीनों इकट्ठे हो गए हो। अली परवेज मलिक साहब फरमाइएगा कि शेख रशीद साहब ये कह रहे हैं, इस पर आप क्या कहिएगा? सना, मेरे ख्याल से इस किस्म के बुलंद बाग दावे शेख रशीद साहब को तो करने नहीं चाहिए। आपने देखा है पीछे 1 दर्जन से ज़्यादा ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं, उसमें से कोई एक ज़िमनी इलेक्शन तो मुझे बता दें जो आज के हुक्मरान जीते हों। उसके बाद छावनियों का इलेक्शन गुजरा है, उसके बाद अभी जो बल्दियाती इलेक्शन है वो आपके सामने गुजरे हैं। तो अवाम के अंदर किसकी कितनी मकबूलियत है और कौन कितना सियासी तौर पर फ़ाल है, इसका तो मेरे ख्याल से अवाम ही हतमी फ़ैसला कर सकती है। और मैंने आपको चंद इलेक्शनों की तरफ आपका ध्यान दिलाया, उससे आपको बखूबी पता चल जाएगा कि किसकी क्या स्टैंडिंग है अवाम के अंदर। शेख रशीद साहब अपनी मजबूरी के तहत या अगर वो समझते हैं कि इस इमरान खान साहब के साथ चल के वो अपनी इलेक्शन अगली दफ़ा अपनी सीट निकाल सकते हैं तो अपनी हिम्मत आजमा के देख लें। हम तो यहीं पे मैदान के अंदर मौजूद है और इंशाल्लाह जो भी मैदान लगेगा उसके अंदर भरपूर अंदाज के अंदर उनका मुकाबला करेंगे। थैंक यू वेरी मच अली परवेज मलिक, मैंने मुस्लिम लीग नवाज हमसे बात करने के लिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। कोशिश ये थी कि दीगर और अपोजिशन की जमातों से भी बात हो, लेकिन जाहिर है ये दूरियां, ये नजदीकियां आवाम को कितना फायदा पहुंचाएंगी, हुकूमत घबरा भी रही है या नहीं, ये तो शायद हमें देखना पड़ेगा। आज के प्रोग्राम से सना हाशमी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।